अस्सलाम वालेकुम जी। मैं अज तुआरे किते एक ऐजी वीडियो घेनते हैं, एक ऐजी तो मैं एक पिक्चर दिखेंदा पिया जरा ए असा नौजवान किते एक सबक है। एक तस्वीर तो मैं दिखेंदा पिया, ये तस्वीर दे उत्ते ना जेरी मैं ओदा कोई चेहरा है ऐसे मैं चेहरा दे उत्ते मैं स्टिकर लेंदा पिया स्टिकर ताकि जेरी ए बंदे दी तस्वीर है ते ए तस्वीर है ठीक है ना ते साफ होने को आवाम को नज़र ना आवे, लेकिन ये तो आपको मैं एक हकीकत देना पे चीज़ तुसा ए साइड को ए तस्वीर देखते पे हो सो माशाल्लाह ए नौजवान लड़का है, माशाल्लाह ए नौजवान लड़का है। इनकी उम्र 22 को 23 साल इनकी उम्र है। तुसा देखते पे हो सो अज ये लड़का इन दुनिया तो चला गए, यानी कि फौत थी गए। अल्लाह ताला को जन्नत जगा देवे। तो जेरे मेरे दोस्त देखते पियो वीडियो ही बदे किते दुआ मंगो कि अल्लाह सी ही को जन्नत जगा देवे। दरअसल गाल क्या है नौजवानी दी, ये लड़के ने शादी की है। शादी को पहले इनको कहीं दोस्त वगैरह ने एक मशवरा देते जो तू एक कर जो भी तेरी शादी है तो इवें कर जो मिसाल दे तो ते कहीं डॉक्टर दे कोल या कहीं हकीम दे कोल तू वन एक ताकत वाली कोई चीज़ घेन ताकि पहली रात जी तेरी शादी दी है ते इंदे तू एक लज्जत घेन। दरअसल जेरे दोस्त ये चीज़ का मशवरा देंदे पे ये दोस्त भी होंदे विच शामिल हैं। लिहाजा क्या है ये दोस्त ये तुसा जी तस्वीर तुसा देखते पे हो एक काबिल गौर है। असल मकसद क्या है, असल जी गाल है, असल गाल यह है नौजवान का जरा माइंड है ना, दिमाग है ना, यह है अज ये जी सोशल मीडिया है जरा अज अस आप टच मोबाइल मिसाल के तौर पर देखते पे ना, रीलां देखते पे, वीडियो देखते पे, ख्वाहिशात होंगे देखते पे आप कुछ एजिया वैबसाइटा गलत हैं जी चीज़ा आप सर्च करें दो मिसाल के तौर पर ये चीज़ा देख दो ठीक है। ये बंदा वो चीज़ें देखण दे विच ये अपने माइंड दिमाग को फिट कर दिते। ये चला गया हकीम दे कोल, हकीम को मेडिसन है गिदेस केरी हकीम वाली वो दवाई केरी है, दवाई केरी है ताकत वाली। मैं को इन नौजवान दी जवानी ते बड़ा अफसोस है क्योंकि ये दुनिया तो चला गए। अल्लाह ताला है कुछ जन्नत फिरदौस ते आला मकाम अता फरमावे। ये बंदे ने गोली की दी है, ये तारे को इनकी तस्वीर गोल अच्छा वाल क्या था, एक शख्स ने गोली की दी है, गोली खा दी है पहली रात कि जो हिंदी शादी है तो ये शादी दी खुशी है तो शादी आ गई है मातम दे विच। ये शख्स जिमें गोली खमदे हिंदी तबीयत खराब थी वेंदी है। एक गोली खावन का नुकसान है मेरा दिमाग जी रगन ये मुतासर थे, पेट खराब थे बल ये बंदे उनके फैमिली जरे आन इनको हस्पताल चा गए। तकरीबन 5-6 घंटे बाद ये दुनिया तो चला गया। ये बंदा जरा फौत थी गए। दरअसल मसला क्या है, इस शख्स ने इस शख्स के जरे दोस्त हुसन, करीबी दोस्त हुसन, यार दोस्त हुसन जरा मिसाल देते होते खेल हंस मजाक वाले होंगे इनको मशवरा दिता उसने तो ताकत वाली बनते चीज़ घेन देखा जरा बंदा ये ताकत वाला चीज़ा घेनते खमदा पे ये नुकसान दे जान लेवा है। अज मेरे को हिंदी जवानी ते अरमान है जितने भी बंदे तुसा वीडियो देखते पे सो मेरी तुआरे सारे नाल गुजारिश है ये चीज़ ना कहो ये तुआरे किधर ठीक कह लो
ہر بندے کتے ٹھیک کہنے چیزیں اگر اپنی مثال دے طور تے مثال تساں ایک طاقت اپناون چاہدو صرف ایک چیز ہے تساں ایک او چیز کھاؤ او کیا کھاؤ دہی دہی کھاون دے نال مقصد تو کو ہر چیز دے نال تو کو فائدہ پاونا ہے کیا فائدہ پاونا ہے تو کو او تو کو میں دسیندا فائدہ تو کو او پاونا ہے ایک تا تو چہرہ صاف تھیونا ہے دوجے تو کو جسمانی طاقت آنی ہے تیجا جرا اے تورا دولا لکار مثال دے تو ڈیڈے ودیا ودے اے ڈیڈ کم تھیونا ہے تواڈے چہرے تے نکھار آونی ہے تساں خوبصورت بننا ہے تو کو کوئی بد ہضمی کوئی نہیں تھی بلڈ پریشر کوئی چیز نہیں تھی ہونا کچھ بندے نے دی جڑی ویڈیو ہے سوری تصویر ہے نا انہیں وہ چلی ہے کافی یوٹیوبر نے تصویر ویڈیو دی چلی ہے تو لیکن میں یہ چنگا نہیں سمجھتا جو بھی تصویر دی کوئی لاوے تو لہٰذا گال ہے جو بھی تساں کو دیکھی تو دعا منگو اللہ سی کو جنت جگا دے وے اے جرا حادثہ ہے بڑا اوکھا حادثہ ہے نوجوان گبرو نوجوان اے بندہ ہے دنیا تو چلا گئے لہٰذا میری تواری نال بھی گزارش ہے احتیاط کرو یہ چیزاں نہ کھو صرف دہی استعمال کرو تواری صحت دا ایک بہت ہی بڑا خوبصورتی نکھار آمنے ہر چیز فٹ ہے صرف کیا کھاونی دہی کھاونی باقی کوئی جڑی میڈیسن ہے کوئی طاقت والی ہے واقعی میں نال کوئی نہیں رابطہ کرنا بس یہ چیز کھاونی اوکے بائے اللہ حافظ دعا کرو اے جرا بندہ ہے اللہ تعالیٰ کو جنت فردوس تعالیٰ مقام عطا فرمائے پاکستان زندہ باد